बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाजी सियासत में शिद्दत आती जा रही है, बट एट द सेम टाइम पाकिस्तान की तारीख देखी जाए तो आप और मैं इनकार नहीं कर सकते कि किसी भी सियासी जमात की स्टैब्लिशमेंट से, मुक़्तदरा से, हुकूमत से किसी ना किसी लेवल के ऊपर इंगेजमेंट ना रही हो। व्हाट एग्जैक्टली इज़ गोइंग ऑन कि यहाँ पर एक तरफ तहरीक इंसाफ मार्च के बाद कोई एहतजाजी तहरीक या कुछ एक फिर से उसका इंदिया देती दिखाई देती है, तो दूसरी जानिब हुकूमती मामलात जो है वो भी अभी इस विश का इजहार करते हुए दिखाई देते हैं कि हम चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ से एक दफ़ा फिर से मुज़ाकरात का सिलसिला स्टार्ट हो। क्या वाकई में मार्च के बाद इन डेज टू कम कोई बड़ी एहतजाजी तहरीक होने जा रही है? मौलाना फजलुर रहमान साहब, तहरीक इंसाफ, ये तमाम लोग इकट्ठे होने जा रहे हैं, या मामलात किसी और लेवल के ऊपर हल किए जाने का इम्कान है? इस सारी सिचुएशन के ऊपर बात करते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में से कुछ देर बाद मुझे हमाद हसन साहब ज्वाइन करेंगे। स्काइप पे समीना पाशा साहब हमारे साथ मौजूद हैं और माजिद निज़ामी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। माजिद भाई अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। माजिद भाई, खतूत का सिलसिला बज़ाहिर लग नहीं रहा कि थमता हुआ। कल भी कुछ इन्फॉर्मेशन इस तरह की मिली कि मजीद खतूत भी एक्सपेक्टेड हैं आर्मी चीफ के नाम जनाब इमरान खान साहब के। व्हाट एग्जैक्टली कुड बी द पर्पस? क्या टारगेट क्या है? खतूत तो पहुंच नहीं रहे वहां पे जहाँ लिखे जा रहे हैं, लेकिन पर्पस क्या है इनका? जी, खतूत का मकसद इस वक्त ये लग रहा है कि तारीख के अंदर एक डॉक्यूमेंट की शक्ल में अपनी राय और अपनी तजावीज़ का इजहार किया जाए, और जो भी शिकायत हैं, ये बड़ा एक पुराना रवायती सियासी तरीका है कि जिसके अंदर जेल से सियासतदान खत लिखा करते थे जी। और बाद अज़ा कभी वो किताबी शक्ल में भी शाये होते थे, कभी वो अखबारात में आर्टिकल की सूरत में भी शाये होते थे। तो तहरीक इंसाफ के किसी पुराने सियासी कारकुन ने शायद उन्हें यह मशवरा दिया है कि आप खतूत के जरिए अपनी जो पॉलिटिकल एक्टिविटी है उसको बढ़ाएं। हाँ। और इसी वजह से जब खत आता है तो 2-3-4 दिन उसके ऊपर एक बहस होती है, मीडिया जो है वो इंगेज रहता है, सियासतदान, हुकूमत परेशान नजर आती है। तो इसलिए एज ए पॉलिटिकल एक्टिविटी अगर मैं इसको देखूं तो ये एक अच्छी एक्टिविटी है। प्रैक्टिकली इदारों पर इसका क्या असर होगा या मुज़ाकरात में इसका क्या किरदार होगा, वो मुझे बिल्कुल नहीं लगता। उसकी वजह यह है कि ये जो इस तरह के खतूत होते हैं इनकी एक अलामती हैसियत होती है। और मिर्जा गालिब का एक शेर है कि दे के खत मुंह देखता है नामा बर, कुछ तो पैगाम ज़बानी और है। मेरा ख्याल है जो पैगाम ज़बानी है मामलात उस पे चलेंगे। खतूत जो है वो एक अलामती हैसियत है। सियासी चालें भी तो कहा गया ना इनको कि ये सियासी चालें हैं। जी, वो तो अभी तक हुकूमत की जानिब से जो स्ट्रेटेजी अपनाई जा रही है वो दुरुस्त तरीके से शायद काउंटर नहीं कर पा रहे। तो इसलिए ये जितने भी बयानात हैं जिनको सियासी चालें कहा जाए या एस्टेब्लिशमेंट की जो राय आती है, मेरा ख्याल है कि उसके अंदर मजीद बेहतरी और पुख्तगी की जरूरत है, क्योंकि जब पैनिक में रिएक्शन दिया जाता है तो उससे कोई बेहतर कम्युनिकेशन नहीं हो पाती। तो इसलिए हुकूमती सफ़ों में पिछले 2-3 साल से ये मसला है कि वहां से जो रिस्पॉन्सेज आते हैं वो उस तरह से डिबेट में जब शामिल किए जाएं तो वो कोई इतना अच्छा इम्पैक्ट क्रिएट नहीं कर पाते। तो ये एक मसला तो है रियासत की जानिब से, हुकूमत की जानिब से, जिस पे उनको काम करने की जरूरत है। उसके बावजूद अभी तक मेरा ख्याल है कि अगर वो नहीं कर पाए तो शायद वो इस मौजू पर कोई काम करना चाहते भी नहीं है, क्योंकि बाकी तरीकों से वो मामलात को कंट्रोल कर रहे हैं। समीना, माजिद साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। यहाँ पर पैनिक मोड में रिस्पांस आता है, और फिर वही वजह है कि जिस तरह माजिद भी कह रहे हैं कि पैनिक मोड में आता है तो वो कंपैरिजन में एज कंपेयर टू पीटीआई नैरेटिव कोई आज सच प्रोडक्टिव भी साबित नहीं होता। डू यू एग्री विद हिम? बिल्कुल सही बात है। ये दुरुस्त है कि बाज़-औक़ात जो उनकी तरफ से किया जाता है या कोई स्टेप भी लिया जाता है, इनिशिएटिव कोई भी होता है, तो उसके ऊपर हुकूमत पैनिक कर जाती है। उसकी वजह ये कि हुकूमत खुद बड़ी कमजोर ग्राउंड्स पर खड़ी है। इनके पास कोई मॉरल ग्राउंड तो वैसे ही नहीं है, और जो कानूनी ग्राउंड है वो भी आपको पता है कि वो फॉर्म 47 वाला कानूनी ग्राउंड है। और उसके बाद फिर जो एक आपके पास पब्लिक सपोर्ट हुआ करती है वो उससे भी फिलहाल ये महरूम है। और ओवरऑल भी एक जो जाहिर है आप जिस तरह भी बैठे हुए इक़्तिदार में, लेकिन पता तो होता ही है कि हकीकत क्या है। तो ये कमजोर पोजीशन पे हुकूमत हुआ करती है। इसी वजह से हमेशा जब भी इमरान खान साहब की तरफ से कोई भी स्टेप लिया जाता है, कभी कोई एहतजाज का ऐलान करे, तो आप देखते हैं कितना ओवर रिएक्ट करते हैं। फौरन जी पाबंदियां लग गई, कंटेनर्स लग गए, ये हो गया, वो हो गया। इसी तरह से अगर वो एक खत भी लिख दें
ایک آرٹیکل کسی جریدے میں چھپ جائے تو اس کے اوپر بھی یہ لوگ اسی طرح گھبرا جاتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں. تو یہ وہی ایگزیکٹلی بات ہے. لیکن وہ انہوں نے بڑا اچھا شعر سنایا, تو میرے ذہن میں بھی ایک اچھا سا شعر آ رہا تھا خط کے اوپر, کہ وہ جو تمہارے دل میں شکوک ہیں تو یہ عہد نامے فضول ہیں, جو تمہارے دل میں شکوک ہیں تو یہ عہد نامے فضول ہیں, جو تمہارے خط ہیں سمیٹ لو, جو میرے خط ہیں پھاڑ دو. تو اس وقت جس لیول کی وہ ایک پولرائزیشن ہے نا, اور جو ایکسٹریم پوزیشنز ہیں, اس میں میرا خیال ہے خط پھٹ رہے ہیں اور جل رہے ہیں, بس یہی کچھ ہو رہا ہے. لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ جو آس پاس لوگ بیٹھے ہیں وہ کافی انجوائے کر رہے ہیں, کہ یہ جو ایک پینک ہوتا ہے حکومت میں, اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ واقعی گھبرا جاتے ہیں. سبینہ, یہاں پہ تو یہ لگتا ہے کہ ایٹ ٹائمز جب بھی کوئی کورسپونڈنس ہوتی ہے نا, پی ایم ایل این خود اس شکوک و شبہات اور وسوسوں کی فیز میں چلی جاتی ہے کہ یار 2019 میں بھی معاملات ہمارے اندر کرتے چل رہے تھے, کہیں پی ٹی آئی کے بھی چل نہ رہے اور ہمیں پتہ ہی نہ چلے کہ کچھ ہو جائے. تو ان کو لگتا ہی ہے کہ خود بھی بیچارے پینک کر جاتے ہیں دیٹ ٹائم. ہاں درست کہہ رہے ہیں. بلکہ مزے کی بات یہ ہے کہ یہ اتنے زیادہ پینک ہو جاتے ہیں کہ ان کی اپنی رائے بھی یا جو ریاکشن جو ایک دینا ہوتا ہے کسی بھی معاملے کے اوپر, وہ ایک جیسا نہیں ہوتا. مثال کے طور پر انہی خطوط کے بارے میں ان کے آدھے لوگ اور خود مریم نواز صاحبہ اس دن کہہ رہی تھی کہ منتیں کر رہے ہیں کہ مجھے نکال دو اور یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, جبکہ رانا ثناء اللہ اور کوئی اور چند اور لوگ پارٹی کے وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں وہ تو دھمکا رہا ہے, وہ تو خلاف کر رہا ہے. تو مطلب ایک ہی خط کے اوپر اتنی دو مختلف آراء ہوتی ہیں ایک ہی پارٹی کے مختلف لوگوں کی, کہ انہیں یہ بھی نہیں پتا کہ اس کے اوپر ریاکشن میں بیانیہ کون سا والا بنانا ہے, یہ والا کہ وہ معافی مانگ رہا ہے یا یہ والا کہ وہ دھمکیاں لگا رہا ہے. تو یہ حالت ہو جاتی ہے. ماجد بھائی یہ فرمائیے گا کہ خطوط سے آگے چلیں تو بظاہر تو نظر آ رہا ہے کہ ابھی جو بظاہر نظر آ رہا ہے, جو ہمارے صحافتی سرکل سیاسی سرکلز کے اندر گفتگو چل رہی ہوتی ہے, بیک ڈور ڈپلومیسی بظاہر نظر نہیں آتی کہیں پر, کوئی انگیجمنٹ یہ وہ. ڈو یو تھنک کہ کہیں پہ ابھی بھی چل رہی ہے انگیجمنٹ اور آپ کو اور مجھے نظر نہیں آ رہی؟ جی بالکل, رابطے تو موجود ہیں اگرچہ وہ سست روی کا شکار ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اسٹیبلشمنٹ خصوصاً یا باقی لوگ جو ہیں ان سے رابطہ کیا جاتا ہے یا میسیجنگ ہوتی ہے, تو اس میں معاملہ پھر وہیں پہ آ کے اٹک جاتا ہے کہ کیا صورتحال ہوگی جس کے اندر ریلیف کے کون کون سے پوائنٹس ہوں گے, اور اس میں کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کے بعد جب دوسری طرف سے تحریک انصاف کی باری آئے گی تو کون سے ایسے لوگ ہیں جو اس کی گارنٹی میں ہوں گے. تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی رابطے منقطع ہوئے ہیں. ہاں ان کی جو رفتار ہے وہ بالکل اس وقت سلو ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ شاید ریاست کے جو ادارے ہیں ان کو اس چیز کا احساس ہے کہ اب چیزیں کنٹرول میں آ چکی ہیں. کافی زیادہ انہوں نے فتوحات حاصل کر لی ہیں. آخری جو مورچہ تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کا وہ بھی فتح ہو گیا ہے. تو فی الحال ایسی کوئی سیاسی مشکل نظر نہیں آ رہی. اور پاکستان میں 2-3 جو پیٹرنز ہوتے ہیں کسی بھی حکومت کو پریشان کرنے کے, اس میں ایک تو احتجاجی تحریک ہے, اس حوالے سے تحریک انصاف ناکام رہی ہے. پھر یہ ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر کوئی ایسی بڑی چیز ہو, عدم اعتماد کی تحریک ہو, یا پارلیمنٹ کا جو بزنس ہے وہ چلانے میں مشکل آ رہی ہو تو حکومت پریشان ہوتی ہے, وہ بھی نہیں ہو رہا. اور تیسرا معاملہ پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ بیٹھ کے انتظار کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت میں کہیں پہ کوئی دراڑ آئے اور پھر آپ اس درز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وہاں سے اپنا رستہ بنائیں. تو فی الحال یہ تینوں چیزیں نظر نہیں آ رہی, تو اس لیے شاید گورنمنٹ بھی کمفرٹیبل ہے کہ وہ ان سارے معاملات پہ اس طرح سے توجہ نہیں یہ جو تھرڈ پوائنٹ آپ نے ٹیک کیا نا, حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر کوئی دراڑ آئے تو اس کا فائدہ اٹھایا جائے, اور اگر دراڑ نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے پھر تو شہباز شریف صاحب بہت سکسیسفل جا رہے ہیں. جی بالکل, اس کی وجہ یہی ہے کہ ان تک جو بھی چیزیں پہنچ رہی ہیں شہباز شریف صاحب کی جانب سے کوئی انکار نہیں ہو رہا. تو معاملہ وہیں پہ خراب ہوتا ہے جب آلٹرنیٹ اوپینین آئے یا دو رائے آئے یا متبادل نقطہ نظر ہو. تو اس وقت حکومت میں تو متبادل نقطہ نظر ہے ہی نہیں. وہ تو جو بھی ڈائریکشنز ہیں یا جو بھی ورلڈ ویو ہے اس کے اکارڈنگلی ہی چل رہے ہیں. تو اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ ابھی 2-4 مہینے میں کوئی ایسی بڑی بات ہوگی. اس کی وجہ یہ کہ تحریک انصاف کا رویہ بھی اتنا کوآپریٹو نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے ہمیں یہ لگے کہ کوئی ڈیل بن پا رہی ہے. کیونکہ ان کی جو ڈیلز اگر بنیں گی بھی تو وہ میکسیمم عمران خان صاحب کے ریلیف یا نظر بندی تک ہوں گی. یہ سمجھنا کہ کوئی تحریک انصاف گورنمنٹ میں آ جائے گی, مجھے فی الحال ایسا ہوتا دکھائی نہیں دے رہا. تو اس لیے تحریک انصاف بھی ذرا سست ہے اور اسی وجہ سے حکومت کو بھی زیادہ پریشانی نہیں. چلیں, حماد حسن صاحب نے مجھے اسٹوڈیو میں جوائن کر لیا. حماد بھی السلام علیکم, کیسے خیریت سے ٹھیک ٹھاک ہیں؟ تحریک انصاف ڈیل میکنگ کے اندر کوئی سلو ہے؟ ابھی ماجد صاحب جس طرح کہہ رہے ہیں کہ دونوں اطراف سے کوئی معاملات آگے چلتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے, کہ واقعی تحریک انصاف ڈیل چاہتے؟
دیکھیں اس سے انکار تو نہیں ہے کہ وہ تو عمران خان نے خود کئی بار کہا ہے کہ میں آرمی چیف اور DGI/SI سے مذاکرات کرنا چاہتا ہوں. پھر ابھی 17 جنوری کے فیصلے سے تھوڑا سا پہلے یعنی 17 جنوری تک بشرا بی بی کے ساتھ پس پردہ معاملات چلتے رہے, کچھ کوارڈینیشن ہو رہی تھی, ملاقاتیں بھی ہوتی رہی, معاملات بھی چلتے رہے. بشرا بی بی قدر دانائی کے ساتھ ان معاملات کو دیکھ بھی رہی تھی, لیکن مسئلہ سارے کا سارا PTI کے اندر ہے. یعنی جو سوشل میڈیا کے حوالے سے بشرا بی بی کا موقف تھا کہ اب پارٹی بہت سٹرانگ ہو چکی ہے, پارٹی لیڈر جیل کاٹ چکے ہیں, کارکنان جیل کاٹ چکے ہیں, مشکلات اور سختیوں کا سامنا ہم نے کیا ہے, ہمارا مضبوط سٹرکچر موجود ہے پورے ملک میں, تو اب ہمیں سوشل میڈیا کے گالم گلوچ اور یوٹیوبروں کی ضرورت نہیں رہی اور اس کو ختم کر دینا چاہیے. جب انہوں نے یہ بات کی تو معاملات آگے بڑھ رہے تھے, جو میرے انفارمیشن ہے میں اس کے مطابق بات کر رہا ہوں, اور معاملات آگے بڑھ رہے تھے اور بشرا بی بی کو ایک ایکسیپٹنس بھی حاصل تھی. لیکن پھر اچانک صورتحال نے پلٹا کھا لیا. عمران خان نے خود بھی یوٹیوبروں کی حمایت میں بات کی, اور علیمہ خان نے جس دن ان کے ساتھ ملاقات کی اور علیمہ خان باہر آئی تو انہوں نے یوٹیوبروں کی حمایت میں باتیں کرنا شروع کر دی. یہاں سے معاملہ سارے کا سارا بگڑ گیا. یعنی جو معاملہ بشرا بی بی نے سنبھالنے کی کوشش کی, اس معاملے کو عمران خان اور ان کی بہن نے خراب کر دیا. سنبھالنے میں بھی ایک سیکنڈ, ہم سنبھالنے میں آگے سے پذیرائی بھی مل رہی تھی, آگے سے پذیرائی تو مل رہی تھی. اب آپ آپٹکس کو دیکھیں نا, 23 دسمبر کو فیصلہ آ رہا تھا, رک گیا. 6 جنوری کو آ رہا تھا, رک گیا. 13 جنوری کو آ رہا تھا, رک گیا. آخر جب سمجھ آ گئی کہ معاملات آگے نہیں بڑھ رہے ہیں, عمران خان اپنی ضد پر, اپنی انا پر قائم ہے, اور وہ کسی طور اس یعنی جو غلطیاں ہوئی ہے PTI سے اس سے پیچھے نہیں ہٹ رہے ہیں, یعنی وہ اس کو اب بھی اون کر رہے ہیں. بشرا بی بی کا موقف ایک ہے, عمران خان کا موقف دوسرا ہے, تو پھر ظاہر ہے کہ معاملات اور آگے کہاں تک چلتے, اور پھر 17 جنوری کو فیصلہ آ گیا. اور اس میں یوٹیوبر پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے کا آپ یہ زیادہ تر دیکھیں پاکستان کے اندر جو یوٹیوبر ہیں ان کا رویہ اتنا غیر ذمہ دارانہ نہیں ہے. گو کہ بعض یوٹیوبرز ایسے ہیں, لیکن جو پروفیشنل صحافی ہے, ظاہر ہے کہ پروفیشنل صحافی تو ایک ذمہ دار رویے کا مظاہرہ کرتا ہے, لیکن کچھ غیر پیشہ ورانہ صحافی پاکستان کے اندر موجود ہے, لیکن زیادہ تر وہ یوٹیوبرز جو پاکستان سے باہر بیٹھے ہیں. ناظرین یہاں پہ وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا, میرے ساتھ رہیے کہ بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. سمینہ, آپ نے حماد صاحب کی گفتگو سنی کہ معاملات ایک دفعہ تو بالکل قریب لگ گئے تھے کہ کچھ لوگوں کو ڈسون کر دیا جائے یا ڈس ایسوسیٹ کر دیا جائے پارٹی سے, اور بشرا بی بی اس سارے میٹر کو لیڈ کر رہی تھی جہاں کی بھی نیگوشیشن چل رہے تھے. بٹ ایٹ وانس عمران خان صاحب ان کو اون کرتے ہیں, اور جو معاملات آگے چلے بھی تھے وہ وہاں کی وہاں رک جاتے ہیں, اور الٹا پھر سزائیں ہوگی, اور پھر اس کے بعد گرفتاریاں بھی, بشرا بی بی صاحبہ کی دوبارہ گرفتاری بھی ہو گئی. مجھے تو ویسے بہت ادب اور احترام کے ساتھ, لیکن حماد صاحب کی یہ پوری تھیری سے ہی شدید اختلاف ہے, میں اس سے اتفاق نہیں کرتی. سب سے پہلی بات تو یہ کہ اگر بشرا بی بی صاحبہ معاملات کو سنبھال رہی تھی اور وہ بظاہر جو دوسرا فریق تھا اس کے ساتھ اتفاق کرتی تھی ان کے پوائنٹ آف ویو سے, تو پھر یہ کیسی عجیب بات ہے کہ الٹا انہی کو پکڑ کے بند کر دیا گیا اور سزا دے دی گئی, اور ان کو سزا سنا کے جیل میں ڈال دیا, کیونکہ خان صاحب تو آلریڈی جیل میں تھے, وہ تو آزاد تھی, تو ان کو سزا دے, مطلب جو بندہ سنبھال رہا ہو یا آپ کے پوائنٹ آف ویو والا ہو تو اس کو تو آپ تھوڑا ریلیف فراہم کرتے ہیں, بلکہ اس کو ہاتھ میں رکھتے ہیں کہ ہاں بھائی ٹھیک ہے یہ آگے چل کے بھی ہمارا ساتھ دے گا. تو یہ تو ایک عجیب بات سمجھ میں آتی ہے کہ وہ ساتھ بھی دوسرے فریق کا دے رہی تھی, اس کے ساتھ اختلاف نہیں کر رہی تھی, اتفاق کر رہی تھی, لیکن الٹا انہی کو جیل میں ڈال دیا. تو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. دوسری بات یہ دیکھیں سمینہ, آپ تو صحافت میں ہیں, آپ یقیناً اس تاریخ سے بھی واقف ہوگی کہ یہاں پر جذباتی معاملات نہیں ہوتے. جنرل ضیاء بھٹو کے بہت قریب تھے, لیکن الٹیمیٹلی ہوا کیا تھا, کیا وہ تعلق اور وہ چیزیں کام آئی تھی؟ پرویز مشرف کو عمران خان نے آرمی چیف بنایا تھا. دیکھیں یہاں پر جذباتی معاملات نہیں چلتے سمینہ, یہاں پر حقائق کو دیکھا جاتا ہے. پھر عمران خان صاحب کو ان کی سپورٹ بھی تھی, لیکن پھر بعد میں انہوں نے عمران خان کو بھی نکال دیا, پھر دوبارہ نواز شریف. تو یہ میں اس بارے میں بات نہیں کر رہی, میں صرف یہ بات کر رہی ہوں کہ ابھی تو معاملات کس طرف لگے نہیں تھے, اور اگر مجھے لگتا ہے کہ رائے ثاقب میرا حمایتی ہے اور وہ میرے معاملات جو ہیں
किसी जगह पे बेहतर करा सकता है, तो मैं राय साकिब को उल्टा थोड़ी ना डाल दूंगी जेल में कि भाई ये मेरे मामलात आगे चल के भी ना हल कराए। तो मैं इस बात पे हैरान हो रही हूँ। जो आपने ये यूट्यूबर्स वाली बात की, यानी ये तो मेरे लिए और भी ज्यादा हैरानी की बात है कि रियासत की लड़ाई यूट्यूबर्स के साथ है क्या? अगर यूट्यूबर्स के साथ है तो जाके आप उनको पकड़े, उनके खिलाफ कार्रवाई करें। उसकी वजह से पूरी पीटीआई का आपने बेड़ा गर्क कर दिया। उसका जो मकबूल तरीन लीडर था, मुल्क का इलेक्शन चोरी हो गया, अदालती निजाम मफलूज हो गया, सारा कुछ आपने यूट्यूबर्स के खिलाफ कर लिया। मतलब यूट्यूबर्स की इतनी अहमियत हो गई बाहर बैठे यूट्यूबर्स की कि आपने पूरी रियासत का हुलिया बिगाड़ के रख दिया, आइन की शक्ल बिगाड़ के रख दी इस वजह से। और इमरान खान जो हैं, उनकी जो भी राय हो सकती है, वो तो पहले ही कह रहे हैं कि भाई जो ऑफिशियल लोग हैं पीटीआई के, अगर उनकी तरफ से कोई बातचीत हो रही है उसके तो वो जिम्मेदार हो सकते हैं। जो बाहर बैठा कोई भी शख्स इंडिपेंडेंटली बात कर रहा है या कर रहा है, सारी दुनिया की जिम्मेदारी कोई इमरान खान पे तो नहीं है कि उसने फलाने बाहर बैठ के ये बात कर दी तो जी उसकी सजा हम इमरान खान को देंगे। ये बड़ी अजीब सी बात है। इमरान खान ने जो एक अपनी जद्दोजहद शुरू की है, या वो अपनी वजह से अगर जेल में है, या जो भी सूरत हाल है, जिन्होंने जेल में रखा हुआ है वो जिम्मेदार हैं। कोई इधर उधर ए बी सी जिम्मेदार नहीं हो सकता। जिन्होंने पकड़ा है वो जिम्मेदार हैं। अगर वो अदालतों को आसानी से आजादाना फैसले करने दें, इमरान खान अपनी कानूनी लड़ाई लड़े, अगर उनका कोई कसूर बनता है उनको सजा हो, नहीं बनता तो वो रिहा हो। लेकिन ये शराइत अजीबोगरीब है कि जी फलां बैठा दुनिया में वो शख्स जो यूं कर रहा है, इस वजह से मैं इमरान खान का जो ताला है और टाइट कर दूंगा। ये बात तो बिल्कुल मेरे लिए काबिल फहम नहीं है। और मेरा नहीं ख्याल है कि इमरान खान साहब ने किसी भी सबीना इसमें एक चीज में तो मुझे हमाद भी से यहाँ मुत्तफिक होना पड़ेगा, वो कि कुछ लोगों को तो तहरीक इंसाफ ने डिसएसोसिएट किया है ना। मैं बाय नेम बोल देता हूँ, आदिल राजा को डिसएसोसिएट किया ना तहरीक इंसाफ ने। तो फिर मसला क्या रह गया? चलिए अगर ये भी मान लें आपकी बात, डिसएसोसिएट कर दिया कि भाई हमारा इनसे ताल्लुक नहीं है। जब हम इन्हें मेरे साथ इंटरव्यू था जिब्रान इलियास का, जो पीटीआई के सोशल मीडिया हेड है, उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली कहा कि जो हमने कभी ऑन ही नहीं किया, उन्हें डिसऑन क्या किया। उन्होंने कहा कि वो हमारे कभी भी हिस्सा नहीं रहे। तो जब उन लोगों से आपको प्रॉब्लम है, वो आपके साथ एक डिस्टेंस पे हैं, तो उसकी वजह से आप ये पूरा अपने मुल्क में एक अजीब क्योस की कैफियत रखेंगे कि जी वो क्यों नहीं बंदा ठीक हो रहा। मतलब वो बंदा इतना हावी हो गया रियासत के ऊपर कि किसी एक बंदे के यूट्यूब की वजह से जो है हम बाकी सारी रियासत का नज़्मो नस्क चलाना छोड़ देंगे, इलेक्शन रिग कर लेंगे, इमरान खान को उसकी बीवी को नाजायज जेल में डाल देंगे। ये बात सारी मेरी तो समझ में से बाहर है। जी मुझे माजिद भाई की तरफ भी चलना है। जी आप ऐड कर लें माजिद भाई। जी माजिद निज़ामी साहब की राय तो बहुत हम है। मैं मुख्तसर सी बात करूँ। देखिए समीना पाशा कह रही है कि यूट्यूबर्स के तो पीटीआई का तो बुनियादी बेस ही सोशल मीडिया है। उनका तो सारा बयानिया, सारा नैरेटिव ही इसी पर खड़ा है। और क्या यूट्यूबर्स उसको डिसऑन कर दिया है पीटीआई ने? आदिल राजा को कर लिया था, कोई उसका नाम ही नहीं ले रहा है। लेकिन क्या शहबाज गिल को कर लिया है? क्या मुहीद पीरजादा को कर लिया? मैं अगर इसको सिंपलीफाई बात भी करना चाहूँ, यानी अभी 2 दिन पहले मुहीद पीरजादा ने जिस तरह की बात की है, तो क्या एक मुहज्जब आदमी इस तरह मैं इसको सिंपलीफाई करता हूं, मैं अपने व्यूअर्स के लिए इसको सिंपलीफाई करता हूं। आई थिंक आप ये कहना चाह रहे हो कि तहरीक इंसाफ के डिजिटल मीडिया के या कुछ जो एक्टिविस्ट भी डिजिटल मीडिया के इंडिपेंडेंटली बैठे हुए जो स्टैब्लिशमेंट पे बरसते हैं, उनकी पॉलिसीज पे बरसते हैं, उनको स्टेप बैक करने का कहा जाए, या पीटीआई ऑफिशियल का जो पूरा ट्विटर हैंडल है उसको खामोश कर ले। अगर रियासत के खिलाफ बोल रहे हैं, इदारों के खिलाफ ये प्रॉब्लम था, हुकूमत के खिलाफ, यानी हर किसी के खिलाफ, ठीक है हुकूमत के खिलाफ बोले, ये एक जमहूरी हक है, लेकिन आप रियासत के खिलाफ तक बोल रहे हैं। आप किसी को सवाल फिर वहां पे ये पैदा हो जाता है ना कि फिर क्या एस्टैब्लिशमेंट की पाकिस्तान के अंदर डेमोक्रेसी, सियासत, जमहूरियत के अंदर इंटरवेंशन है? फिर वो बहस हमें वहां से स्टार्ट करनी पड़ेगी। किसने कहा है कि यहाँ पे आइडियल जमहूरियत है? हाँ, के खिलाफ तो हमेशा हमने यही बात की है कि यहाँ पर तो जमहूरियत को पनपने नहीं दिया गया। यहाँ पर तो वज़ीर आज़म को फांसियां हुई, जलावतनियां हुई, बिल्कुल डिस्क्वालिफिकेशन हुई, वज़ीर आज़म जेल में पड़ा है। लेकिन सवाल ये भी बनता है कि क्या इसी वज़ीर आज़म ने जो आज जेल में पड़ा है, क्या इसने उन लोगों की हमायत नहीं की थी? क्या इन्होंने नहीं कहा था कि वो मान गए कि मेरे से गलत हुआ, क्योंकि मैं ऐसी उतरवा दूंगा, मैं मोंचे काटूंगा? इसी वज़ीर आज़म ने किया। जस्टिस वकार सेठ ने डिक्टेटर परवेज मुशर्रफ को सजा सुनाई, तो ये परवेज मुशर्रफ के साथ खड़ा हुआ था या एडमिटेड दैट कि गलतियां हुई? ही एडमिटेड दैट। माजिद भाई आई एम सॉरी, आपका वक्त हमने इधर से गुफ्तगू में ले गए। ये एक डिजिटल मीडिया एक प्रॉब्लम तो है, इस पे मैं भी आई सेकंड ऑल ऑफ यू, जो समीना साहब का एंगल है उसको भी और हमाद साहब का एंगल है जो वो भी। तहरीक इंसाफ की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ डिजिटल मीडिया था, लेकिन क्या डिजिटल मीडिया इतना बड़ा बैरियर बन गया कि कितनी बड़ी सियासी जमात, हुकूमत, एस्टैब्लिशमेंट के मुज़ाकरात के अंदर
सबसे बड़ी हर्डल ही डिजिटल मीडिया बन गया हुआ है। जी, मुझे इस सारी गुफ्तगू से कराची याद आ रहा है जब बानी मुत्तहिदा वहां पर उरूज पर थे जी। और उनकी कुछ टारगेट केयर्स की टीम्स होती थी जिनको ओन तो कोई नहीं करता था, लेकिन शहर वही चला रहे होते थे। हत्ता के राब्ता कमेटी भी उनके हाथों में यरगमाल होती थी। सौलत मिर्जा को 90 का शहजादा कहा जाता था, लेकिन बाद में उसे डिसोन कर दिया गया। तो मेरा ख्याल है इमरान खान साहब ने भी डिजिटल मीडिया के महाज पे कुछ ना कुछ सौलत मिर्जा पाले हुए हैं जो कि उन्हें सूट करता है, क्योंकि जब आपने मुजाहमती ग्रुप को आगे करना हो तो फिर आप उनसे बिल्कुल काम लेते हैं। और इसकी एक वजह है कि गुज़िश्ता 10 साल में तहरीके इंसाफ ने जारहाना सियासत ही की है। सोलो फ्लाइट्स के वो आदी हैं, उनका जो बयानिया है उसकी बुनियाद ही यही है। तो इसलिए मैं नहीं समझता कि कोई यूट्यूबर्स को डिफरेंट है और इमरान खान साहब का बयानिया को मुख्तलिफ है। मेरा ख्याल है इमरान खान साहब तो इस चीज को पसंद करते हैं कि ये सारा कुछ किया जाए, तो इसलिए ये दोनों चीजें बिल्कुल एक दूसरे से मुंसलिक हैं। और ये कहना कि जी महज वो कर रहे हैं, मेरा ख्याल है कि ये दुरुस्त नहीं है। ये इमरान खान साहब की हिदायत या उनकी खामोशी या उनकी रजामंदी के साथ ही हो रहा है, और जब वो चाहेंगे वो इसको डिफ्यूज भी कर सकते हैं। ये इख्तियार उन्हीं के पास है, तो वो मुज़ाकरात में एक वेटेज पैदा। अच्छा माजिद भाई, दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग एज यू सेड कि इसको डिफ्यूज भी कर सकते हैं। ये मैं समझने से कासिर उस मैकेनिज्म में, आप भी डिजिटल मीडिया के यूजर हैं, लिखते भी हैं, डिजिटल मीडिया यूज भी करते हैं, मैं समझने से कासिर हूं कि इस्लामाबाद के सबब में एक बच्चा बैठा हुआ किसी गांव के अंदर, उसके पास मोबाइल फोन है, वो ट्विटर या यूट्यूब या फेसबुक यूज करता है, उसको जो ठीक लगता है वो उसके ऊपर स्टांस लेके खड़ा हो गया। कल को इमरान खान साहब भी कुछ कहते हैं कि भाईजान आज के बाद मेरा कोई वोटर सपोर्टर ये नहीं लिखेगा, तो कैसे कंट्रोल किया जा सकता है उसको? मैं समझने से कासिर हूं। नहीं, बड़ा सादा सा फॉर्मूला है। हमारे सामने मौलाना फजलुर रहमान की मिसाल मौजूद है कि 10 साल उनके बारे में तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया जिहादियों ने क्या क्या तनकीद की, गाली बकी, गलाजत फैलाई, लेकिन जैसे ही हुक्म आया तो वो सब सरबसजदा हो गए, सब उनके मोतक़िद हो गए, उनकी तारीफें करना शुरू हो गए। इस वक्त पाकिस्तान में सबसे ज्यादा बेहतरीन सियासत तहरीक इंसाफ के नजदीक रोशन चेहरा, उनका रोशन चेहरा भी रोशन है उनका। तो इसलिए ये कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, ये चीज बहुत आसान है और इसे समझा जा सकता है। ये ठीक बात है आपकी, मैं इससे आपके बिल्कुल इस पॉइंट से मुत्तफिक। और मौलाना फजलुर रहमान साहब का चेहरा भी रोशन है उन तमाम लोगों के नजदीक। बिल्कुल ऐसा ही है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि सियासी रहनुमाओं को बुनियादी तौर पर ये मुस्लिम लीग नून, तहरीक इंसाफ, MQM का मसला नहीं है। सियासी रहनुमाओं को अपने कारकुनों को इस हद तक जज्बाती नहीं करना चाहिए कि उन्हें वहां से वापस लाने में मसला हो। मामला यह है कि तहरीक इंसाफ के मामले में इस चीज को नोटिस किया गया है कि कई दफा आप अपने नैरेटिव को इस हद तक आगे ले जाते हैं कि फिर वहां से आपके लिए वापस आना मुश्किल होता है और आप फिर उसी खौल में, उसी एक टनल विजन में बंद होते चले जाते हैं। तो इसलिए अल्टरनेट ओपिनियन सुनना, अपनी राय को एक मोहतात अंदाज में लेके चलना, मेरा ख्याल है ये तमाम सियासी रहनुमाओं की जिम्मेदारी होनी चाहिए। और अगर ऐसा नहीं हो रहा तो हमारे सामने उसके हालात मौजूद हैं कि उसकी वजह से क्या क्या मनफी नताइज सामने आ रहे हैं। समीना, सिंस माजिद साहब ब्रॉट अप मौलाना फजलुर रहमान साहब, तो ग्रैंड अलायंस पे थोड़ी सी बात कर लेते हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब, तहरीक इंसाफ, अचकजई साहब, शाहिद खान अब्बासी साहब, मिफ्ता साहब, तमाम लोग इकट्ठे एक फ्रेम में अब खड़े हुए हमें नजर आते हैं। इसका गवर्नमेंट के ऊपर कोई इंपैक्ट इस ग्रैंड अलायंस का, कल कोई एहतजाजी तहरीक का कोई क्रिएट हो सकता है? नहीं, डेफिनेटली अगर मौलाना साहब भी ज्वाइन कर लेते हैं तो फिर तो वाकई हुकूमत के लिए एक परेशान कुन सूरत हाल बन सकती है, और इस बात का इतराफ खुद हुकूमत को भी है। इसीलिए आप देखते हैं कि जब उन्हें लगता है कि मौलाना कोई कुर्बत ज्यादा दिखा रहे हैं तो वो फौरन पहुंच भी जाते हैं। और इवन शहबाज शरीफ साहब खुद जाके मिलाए थे मौलाना के साथ। तो ये बात दुरुस्त है, और इस बात का मेरे ख्याल राना सनाउल्लाह साहब ने भी कुछ दिन पहले इजहार किया था कि अगर मौलाना साहब इनके साथ मिलते हैं तो फिर परेशान कुन सूरत हाल हो सकती है। उसकी 2-3 वजूहात हैं कि एक तो जाहिर है ओवरऑल एक वेटेज पूरी ऑपोजिशन का बन जाता है, तो उसका एक फर्क अलग होगा। दूसरा, मौलाना के पास बहरहाल एक स्ट्रीट पावर भी है, और वो भी आप PTI के हवाले से तो एक रियासत की पॉलिसी बड़ी वाज़ेह हो चुकी है, और वो इनकी आदत भी बन चुकी है कि जब भी वो बेचारे निकलते हैं इनको मारो पकड़ो ये वो। तो क्या बाकी तमाम सियासी जमातों के साथ भी, मौलाना की सियासी जमात के साथ भी यही कुछ करेंगे फिर? तो वो वाला जो एक हाथ खुला हुआ है इस वक्त PTI के कारकुनों के ऊपर, क्या वही वाली तबाह आजमाई आप मौलाना के कारकुनों पे भी करेंगे? तो इसलिए भी PTI को ये सूट करता है कि उनके साथ बाकी जमातें मिलें, और हुकूमत को जाहिर है ये परेशान कुन सूरत हाल बन सकती है। नाज़रीन, एक छोटे से ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं, मेरे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। हमाद साहब, ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा सिनेरियो बनेगा अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब कंटेनर के ऊपर तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ इस्लामाबाद या किसी और भी शहर की तरफ एहतजाज करते हुए लीड करते हैं। प्रॉब्लम यहाँ पे जो मेरे जैसे लोगों को समझने में आता है, TORs, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और JUIF में बहुत गैप्स रहे हैं माजी में, अब वो कम होते दिखाई देते हैं हमें, मे बी ऑप्टिक्स की हद तक है, लेकिन डू यू थिंक या इसके ऊपर आपको खबर क्या है कि कल को ये कहीं इकट्ठे होते दिखाई दे रहे हैं? देखिए, एक जैसे समीने ने बात की तो मुझे मुश्किल दिखाई देता है। एक तो मौलाना की सियासी कुव्वत वो नहीं रही, उस सियासी कुव्वत को PTI ने खींच लिया है। यानी अभी जो इलेक्शन हुए फरवरी 2024 को, तो मौलाना अपना DI खान सीट हार गए, उनका दूसरा बेटा मुल्हिका ज़िला टांग में हार गए, उनका तीसरा बेटा मुल्हिका ज़िला लकी मरवत में हार गए, और उनकी सियासी स्ट्रेंथ वो नहीं है जो 2002 में MMA की शक्ल में थी या माजी में रही है। दूसरी बात यह है कि तहजीबी तौर पर दोनों जमातें एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। मौलाना की पार्टी के अंदर एक रेजिस्टेंस मौजूद है PTI के साथ इत्तेहाद के हवाले से। मेरा ताल्लुक पश्तून बेल्ट से, मैं थोड़ा बहुत इन डायनेमिक्स को समझता हूँ। मौलाना चूंकि एक दीनी तशख़्ख़ुस रखते हैं, एक तहजीब है, जमीयतुल उलमा इस्लाम की 100 साला पुरानी जमात है, PTI के अंदर एक गालम गलोच है, एक जारहानापन है, सोशल मीडिया पर जिस तरह बात हो रही है, जिस तरह यूट्यूबर्स कह रहे हैं, तो उन दोनों जमातों के दरमियान एक बहुत बड़ा गैप है। अगर ये इस गैप को पाटने की कोशिश की मौलाना ने, तो PTI को तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आज एस्टेब्लिशमेंट का शदीद मुखालिफ है, लेकिन शाम को इमरान खान को रहा कर ले और वो जिंदाबाद का नारा लगा ले तो सारी PTI उधर चली जाएगी। लेकिन मौलाना की जमात में ऐसा नहीं हो सकता, वहां पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद है। चंद महीने पहले यहाँ पर जब जमीयतुल उलमा इस्लाम के कौंसिल का इजलास हुआ था, तो उसमें कई सीनियर उलमा किराम जो थे जमीयतुल उलमा इस्लाम से ताल्लुक़ रखने वाले, तो उन्होंने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी इस भी किया था, और मौलाना भी नाराज़ हो गए थे, और फिर थोड़ी सी मतलब वहाँ पे तलख़ी भी हो गई थी। तो एक तो ये है। दूसरी बात ये है कि मौलाना उनके साथ एहतजाज पे निकलेंगे तो इसी हुकूमत ने, जो खैबर पुख्तनख्वा में PTI की हुकूमत है, 4 दिन पहले मौलाना के हवाले से थ्रेट अलर्ट भी जारी करते हैं। एक कलादम तंजीम है सरबकफ ममन, उनका एक व्हाट्सएप ग्रुप में कोई मौलाना के हवाले से कुछ बातें जो कदर ख़तरनाक है वो भी सामने आ चुकी हैं। मौलाना की सियासी कुव्वत भी बहुत हद तक श्रिंक हो चुकी है। तो मौलाना अगर उनके साथ हो भी लिए तो फायदा तो कोई नहीं होगा, लेकिन मौलाना को बहुत से नुकसानात का सामना होगा। माजिद साहब, हमने माजी में देखा PMLN और पीपल्स पार्टी की रिवायती ये हरीफ थे, लेकिन हमने फिर देखा PDM के टाइम के ऊपर ये लोग इकट्ठे भी हुए, हुकूमत भी आज भी इकट्ठे हैं। दो पीपल्स पार्टी डिसोन करती है कि हम हुकूमत का हिस्सा नहीं है, सिर्फ हमने वोट दिया है वज़ीर आज़म के लिए। इसी तरह JUIF और PTI के भी नज़रियात में, उनकी सियासत में बहुत फ़र्क है, बट एट सम पॉइंट आपके नज़दीक इकट्ठे हो सकते हैं? मुझे लगता है कि तहरीक इंसाफ चूंकि एक बड़ी जमात है, तो हमें ये देखना पड़ेगा कि वो मौलाना फजलुर रहमान को या उनकी जमात को सियासी तौर पर क्या पेशकश करते हैं, ऑफर क्या करते हैं। सबसे बड़ा सवाल यही होगा। क्या कोई इंतखाबी इत्तेहाद हो सकता है, अगरचे इलेक्शन बहुत दूर है, लेकिन पेपर्स के ऊपर ये भी चीज हो सकती है। फिर ये है कि क्या गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से क्या कोई ऐसे डेवलपमेंट फंड्स होंगे, तो पोस्टिंग ट्रांसफर के मामलात होंगे। तो मेरा ख्याल है कि जब इन चीजों पे हम नजर डालते हैं तो ये एक मुश्किल डील नजर आती है कि माजिद भाई सॉरी टू कट यू, एक पोस्टिंग हो भी चुकी है, उसमें मौलाना के खानदान की दिलचस्पी भी थी। अभी 2-3 दिन पहले एक पोस्टिंग हो चुकी है पुख्तनख्वा में, सबसे अहम तरीन पोस्टिंग, और वो चीफ IG और चीफ सेक्रेटरी दो ही पोस्टिंग, चीफ सेक्रेटरी की नहीं, IG की नहीं, दो ही पोस्टिंग। IG की पोस्टिंग मोहसिन नकवी ने कर ली थी, और चीफ सेक्रेटरी की पोस्टिंग गंडापुर ने की थी। और मैंने आज भी बात की है कि दोनों के दरमियान इस पे कंसेंसस था। ओके, एक आपका आएगा, एक मेरा आएगा। ओके, ले माजी साहब, मामला तो स्टार्ट हो गया यहाँ पर ही। जी बिल्कुल। तो ये 3-4 ऐसे पॉइंट्स हैं कि जिनके ऊपर हमें देखना है कि तहरीक इंसाफ किस फराख दिली से उनके साथ अंडरस्टैंडिंग लेके चलती है। अगर तो ये चीजें चलेंगी तो फिर ये चीजें फिर एहतजाजी सियासत में ट्रांसलेट होंगी। ऐसे नहीं हो सकता कि मौलाना फजलुर रहमान पहले एहतजाजी सियासत कर लें, उसके बाद वो बैठ के इंतजार कर रहे हो कि तहरीक इंसाफ की जानिब से उन्हें क्या पेश किया जाता है। तो इसलिए मुझे लगता है कि पहले इस तरह के कुछ इक़दामात होंगे
اس کے بعد اس کا ریزلٹ آپ کو احتجاجی سیاست میں نظر ماجد آئے بھائی, گا. do you know what I love about you? ٹائم لائن ہوگی. Do you know what I love about you the most? آپ خبر کو تجزیہ بنا کر پیش کرتے ہیں. بہت سارے لوگ اس کو اور کوٹڈ معاملات میں رکھتے ہیں, لیکن آپ اس کو اتنا گھما دیتے ہیں کہ ہمیں بھی سمجھ آ رہی ہوتی ہے کہ what you are trying to say, لیکن پھر بھی اس میں آپ گھماتے ہیں ہمیں. یہ ماجد صاحب ناظرین جو دونوں تینوں جن چیزوں کے اوپر بات کر رہے ہیں نا, کہ کل کو کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ود پی ٹی آئی ان خیبر پختونخوا, پاور شیئرنگ کا کوئی فارمولا یا کوئی فنڈز دینا ایٹ دس مومنٹ, سنس کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت جو ہے اپنی, وہ تو کوئی ایسا پاور میں نہیں ہے, خیبر پختونخوا میں سیٹیں بھی نہیں ہیں, لیکن جہاں جہاں ان کے امپورٹنٹ کانسٹیٹوئنسیز ہیں وہاں پر ڈیولپمنٹ کے فنڈ دینا, یہ بڑی سیریس ڈسکشن ہے اور یہ چل رہی ہے, کہیں نہ کہیں پر یہ چل رہی ہے, جس کو ماجد صاحب نے ایک وہ اپنے انالیسز میں کور کیا کہ جی یہ چیزیں ہو سکتی ہیں. سو اٹس آلریڈی آن گوئنگ اینڈ یو نو دیٹ, حماد صاحب نوز دیٹ, سمینہ صاحب نوز دیٹ, ہم سب کو پتا ہے کہ آلریڈی چل رہی ہیں. جی پلیز کنٹینیو. جی بہت شکریہ. میں تو اپنے آپ کو صرف ایک طالب علم ہی سمجھتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ کوئی ایسی بات کی جائے کہ جو میرا خیال ہے اعتدال سے آگے نہ جائے. تو اس لیے سیاسی تحریکوں میں جب اعتماد کا فقدان موجود ہو تو پھر اس طرح کے کچھ اقدامات کرنے پڑتے ہیں اور اس کے بعد ہی پھر وہ چیزیں فروٹفل ہوتی ہیں. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ 2-1 مہینے ہمیں اس چیز کا انتظار کرنا ہوگا. اس میں پھر دیکھنا ہوگا کہ کیا معاملات ایک درست سمت میں جا رہے ہیں. اگر ایسے ٹھیک چلتا رہا تو اس کے بعد پھر یہ ساری کی ساری چیزیں احتجاجی سیاست میں ٹرانسلیٹ ہو جائیں گی. اس ساری خاموشی کے اندر, اس سارے معاملے کے اندر گنڈا پور صاحب کا بھی کوئی کردار ہوگا, کیونکہ ان کو بھی اصل ٹسل تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی وہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے نا. میرا خیال ہے اگر چیزیں پازیٹیو چلیں گی تو پھر علی امین گنڈا پور کی جانب سے بھی کچھ چیزوں پر ایک قدم پیچھے ہٹا جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ بات تو درست ہے کہ وہ سی ایم خیبر پختونخوا ہیں اور انہیں تحریک انصاف کی حمایت حاصل ہے, لیکن وہ مقامی طور پر اتنے بڑے سیاستدان نہیں ہیں کہ وہ اپنی جماعت کی سپورٹ کے بغیر مولانا فضل الرحمان کو ٹف ٹائم دے سکیں. تو اس لیے انہیں اپنی جماعت کی رضامندی اپنے ساتھ رکھنے کے لیے اگر ایک آدھ قدم پیچھے ہٹنا پڑا تو وہ ہٹ جائیں گے. فیئر انف. سمینہ, لیٹس کنکلوڈ, آج کی ساری گفتگو کو کنکلوڈ کرتے ہیں. اس ساری سچویشن کے اندر ایک فیکٹر تو آپ کبھی مائنس نہیں کر سکتے کہ پاکستان تحریک انصاف ریلیونٹ ہو گئی ہے. تمام میسز پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این, ان سب تمام حکمران جماعتوں کے پیچھے چل پڑے ہیں. دودھ اور شہد کی نہریں بہہ پڑی ہیں. دو کہ کہا جاتا ہے, روز میں بتایا جاتا ہے کہ اشاریے بہت مثبت ہیں, اکانومی بہت بہتر ہو رہی ہے. کیا اسٹیبلشمنٹ ایٹ سم پوائنٹ ابھی بھی تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھنا چاہے گی یا بیٹھے گی یا بیٹھی ہے؟ کوئی بیک ڈور کے معاملات چل رہے ہوں گے ایٹ دس مومنٹ وین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اٹ؟ ایک جملہ میں بھی ماجد نظامی صاحب کے لیے پہلے کہہ دوں کہ ماجد بھائی کو میں تو کہتی ہوں یہ انسائکلوپیڈیا ہے. مطلب آپ کسی سیاسی بندے, کسی بیوروکریٹ کے بارے میں ایک لفظ لکھا اور وہ پورا بایو ڈیٹا شجرہ نسب نکال کے دے دیتے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, مطلب کیا کمانڈ ہے ان کی زبردست. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا, دوسرا مولانا کے حوالے سے جو ایک بات اور تھی, ایک جملہ میں اس پہ بھی کہہ دوں کہ میں حماد صاحب کے بھی اور ماجد بھائی کے بھی دونوں کے کافی حد تک اس سے تجزیے سے اتفاق کرتی ہوں, لیکن مولانا کے لیے یہ ایک بڑی باریک سی سچویشن اس لیے ہے کیونکہ اگر مولانا حکومت کے ساتھ ہاتھ ملاتے ہیں تو بھی ان کے لیے سیاسی طور پر نقصان ہوگا, کیونکہ پبلک سینٹیمنٹ اس وقت اس حکومت کے حق میں نہیں ہے. اور اگر وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ملاتے ہیں تو جو حماد صاحب بات کر رہے تھے کہ ایک شروع سے انہوں نے اینٹی پی ٹی آئی ووٹ لیا ہے, تو اگر وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ملا لیں گے ہاتھ تو یہ بھی ان کو کیلکولیٹ کرنا ہوگا کہ ان کو اس وقت زیادہ فائدہ یا زیادہ نقصان کس چیز میں ہے. وہ ایک کام کرنے میں جو ہمیشہ وہ اینٹی پی ٹی آئی رہے یا اس وقت پی ٹی آئی سے ہاتھ ملانے میں زیادہ فائدہ ہے. اور باقی بالکل یہ بات درست ہے کہ یہ سارا لین دین چیزیں جو ہیں اس کو تو ظاہر ہے نیگوشیٹ کر رہے ہوں گے. مولانا بڑے زیرک ہیں اور ان چیزوں کو باریکی سے سمجھتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بالکل میں نہیں سمجھتی کہ کبھی بھی کہیں پہ بھی کسی بھی جماعت کے رابطے ختم ہوتے ہیں, کسی نہ کسی صورت میں موجود ہوتے ہیں. اور دوسری بات کہ بالکل اس میں کبھی تعطل آ جاتا ہے, کبھی رکاوٹ آ جاتی ہے, کبھی کوئی بیچ میں دوبارہ سے انیشیٹو ہو جاتا ہے اور یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. لیکن ابھی جو میرا خیال ہے ذاتی طور پر کہ آگے جو ایک اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تھوڑا پریشر بھی آئے گا انٹرنیشنلی, جو ابھی شروع ہو بھی چکا ہے آنا, اس کی وجہ سے بھی, اور پھر آگے چل کے ظاہر ہے اس کے انٹرنل جو ہماری پالیٹکس چل رہی ہے اگر اس میں بھی کچھ ایسا نظر آتا ہے کہ کوئی اتحاد کی طرف بات جاتی ہے یا سڑکوں پر سیاست دوبارہ گرم ہونے لگتی ہے, کچھ ہوتا ہے, تو یہ وہ فیکٹرز بن جاتے ہیں جن میں آپ آٹومیٹکلی بات چیت کرنے کے لیے دوبارہ بیٹھنے پر مجبور ہو جاتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ کبھی بھی ختم نہیں ہوئے رابطے, ابھی شاید تھوڑا سا تعطل ہے لیکن آگے چل کے پھر یہ کام شروع ہو جائے گا, کیونکہ ایونچولی تو دیکھیے استحکام تبھی آئے گا نا جب عوام اسی سمت پہ کھڑی ہوگی جہاں پہ نظام کھڑا ہوگا. یہاں آپ اتنی دیر سے کھیٹ ہی رہے ہیں ہم کہ بس نظام کسی طرف ہے, عوام کسی طرف ہے, تو آپ یہ کتنی دیر چلائیں گے؟ الٹیمیٹلی تو آپ کو نارملائز کرنا ہے ملک کو, اتنی اب نارمل سچویشن پہ تو نہیں ہم چل سکتے ملک کے ساتھ. حماد بھائی
ایک چیز پہ تو آپ نے کہا کہ میں متفق ہوں، سمینہ صاحب ابھی گفتگو کرنی تھی تو آپ نے کہا میں متفق ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ سے روابط ہمیشہ رہتے ہیں، بالکل ٹھیک کہا، آج کل چل رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک کہا سمینہ نے۔ دیکھیں ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی ہوئی تھی، سندھ علیحدگی کے راستے پر چل پڑا تھا اور بہت شدید ریئیکشن آیا، خود سوزیاں تک کی تھی کارکنوں نے، لیکن الٹیمیٹلی کیا ہوا تھا؟ الٹیمیٹلی بے نظیر بھٹو 86 میں آئی، لاہور ایئرپورٹ پر اتری، 10 لاکھ لوگوں نے بے نظیر بھٹو کا استقبال کیا، ڈائنامکس چینج ہو چکے تھے، حالات اینٹی تبدیل اسٹیبلشمنٹ ویو تھی نا، تب بھی وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ویو تھی، لیکن اسٹیبلشمنٹ کو احساس ہو گیا کہ ایکسیپٹنس کے علاوہ کوئی راستہ ہی نہیں۔ میں اس نظریے کو کتن نہیں مانتا جو صحافی کہتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ کوئی بات نہیں ہوگی، ہوگی بات۔ عمران خان ایک پاپولر لیڈر ہے، ان سے ہمیں اختلاف ہو سکتا ہے، ان پر ہم تنقید کر سکتے ہیں، لیکن ان کی پاپولیرٹی سے انکار نہیں کیا جا سکتا، اور یہ انکار حماد یا ثاقب یا سمینہ یا ماجد صاحب نہیں کر رہے ہیں، یہ اسٹیبلشمنٹ اور 25 کروڑ عوام بھی اس کو مان رہے ہیں۔ ایک وقت آئے گا کہ عمران خان سے بات ہوگی۔ نواز شریف 2018 میں معزول کر دیے گئے، یہاں پر تمام صحافی کہتے رہے کہ ریڈ لائن کھینچ دی گئی، اور بھائی کہاں سے ریڈ لائن کھینچیں گے؟ ان کے ساتھ کروڑوں لوگ تھے، کروڑوں ووٹرز تھے، اور بالآخر وہ ریڈ لائن اب کہیں نظر نہیں آ رہی ہے۔ ناظرین، نکالنے کا اور لانے کا حق اس پاکستان کے اندر صرف عوام کے پاس ہونا چاہیے۔ دیٹ از وائی وی کال اٹ ڈیموکریسی۔ کمزوریاں ہیں، ڈیموکریسی بھی کوئی بہت اسٹرانگ نہیں ہے ملک کے اندر، لیکن کسی کو بھی لانے یا نکالنے کا اختیار آپ کے اور میرے پاس ہے، کسی اور کے پاس نہیں۔ اور حماد صاحب کی اس جملے سے میں بالکل 100% متفق ہوں۔ اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ ڈیز ٹو کم آپ کی اور میری ڈیموکریسی اس قدر اسٹرینتھ جائے کہ جو فیصلہ آپ کا اور میرا ہو اسی کے اوپر عمل ہو، اسی کو مانا جائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔